संभल 8 लोकसभा से समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी ज़ियाउर रहमान बर्क की जीत के बाद लगातार उन्हें बधाइयां देने और उनका स्वागत करने का कार्यक्रम चल रहा है। जगह जगह स्वागत करने के साथ ही ज़ियाउर रहमान बर्क को लोग बधाइयां दे रहे हैं। पहला ऐसा कार्यक्रम था जिसमें उलेमा की जमात और तुलबा हजरात ने ज़ियाउर रहमान बर्क को मदरसे बुलाकर उनका इस्तकबालिया कार्यक्रम किया। आपको बता दें, संभल नगर के मरकज़ी मदरसा अहले सुन्नत अजमल उलूम में कारी तंजीम अशरफ मदरसे के नाज़िम आला की अध्यक्षता में स्वागत कार्यक्रम रखा गया, जिसमें सपा सांसद ज़ियाउर रहमान बर्क का इस्तकबाल किया गया। फूल मालाओं से इस्तकबाल करते हुए उलेमा हजरात को संबोधित भी किया गया। इस दौरान उलेमा ने भरोसा दिलाया कि वे दादा मोहतरम डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क के साथ जिस तरह से शाना बशाना रहे, ठीक उसी तरह से कौम मिल्लत की खिदमत के लिए ज़ियाउर रहमान बर्क के साथ भी रहें। ज़ियाउर रहमान बर्क ने संबोधित करते हुए कहा कि वह अपने दादा की विरासत को संभाले रखेंगे और जो लगाव उलेमा हजरात व तुलबा के बीच उनका रहा है उसको वो आगे बढ़ाएंगे। इस दौरान उन्होंने मुफ्ती अजमल शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह मरकज़ी मदरसा अहले सुन्नत अजमल उलूम के संस्थापक के मज़ार मुबारक पर हाज़िरी दी, साथ ही साथ सलात व सलाम में भी हिस्सा लिया। इस मौके पर मदरसे के नाज़िम आला कारी तंजीम अशरफ सदर हाजी मोहम्मद ज़फ़ीर, मुफ्ती सिरसी मौलाना आलम रज़ा खान नूरी, कारी मोहम्मद बशीर अशरफ, कारी मोहम्मद ख्वाजा करीम अशरफ, ताहिर खां, फरीद अहमद एडवोकेट, यामीन व दीगर उलेमा हजरात व तुलबा तकी अशरफ आदि मुख्य रूप से मौजूद रहे। चेहरा बनकाब के लिए फर्जन वारसी की यह खास रिपोर्ट। यकीनन लोकसभा का इलेक्शन बहुत बड़ा इलेक्शन होता है और इस इलेक्शन के अंदर सभी लोगों की बहुत मेहनत और कोशिशों का भी नतीजा होता है कि कोई भी मेहनत इसके लिए उसमें कुछ कामयाबी हासिल करे। अब तक दादा मोहतरम शफीकुर रहमान बर्क साहब ने जो रहनुमाई क़यादत सरपरस्ती की है, मैं हकीकत में सिर्फ इस वजह से नहीं कि मेरे दादा मोहतरम हैं, बल्कि उन जैसी दूसरी मिसाल देना आजकल हिंदुस्तान में बहुत मुश्किल काम है। उन्होंने अपनी सियासत में रहते हुए जो रहनुमाई की, उसकी कुछ खासियतें हैं कि उन्होंने जहां अपनी दुनिया भी बनाई, उसके साथ साथ अपनी आखिरत भी बनाई, और ये सियासत में बड़ा मुश्किल काम होता है। दादाजी कहते थे कि मैं सियासत को इबादत समझ के करता हूँ, और यकीनन इबादत सिर्फ नमाज पढ़ना, कुरान शरीफ पढ़ना, बाकी जो अल्लाह के हुक्म है वो तो है ही, लेकिन अगर हम किसी की मदद कर रहे हैं तो वो भी एक इबादत का हिस्सा है, बशर्ते कि हमारा कोई वैसे लालच नहीं है। कोई नेक काम करे वो भी इबादत का हिस्सा है। और उनकी राजनीति सियासत खास तौर से अपने दीन के लिए, अपनी कौम के लिए बड़ी मजबूती से सियासत उन्होंने की है, और ये हम सारे लोग वाकिफ भी हैं। ये सच्चाई है कि दादाजी ने अगर सियासत अपने दीन और कौम के लिए की है, लेकिन उसके साथ साथ अगर कहीं कोई हक की बात होती थी, अगर कोई दूसरी कौम से भी ताल्लुक़ रखता है तो उसको भी इंसाफ देने में कभी पीछे नहीं रहे। ये हमारे इस्लाम का भी तकाज़ा है। और आप लोगों की दुआओं से, आप लोगों की मेहनत से, कोशिश से, आप लोगों की दुआओं से अल्लाह ने मुझे इस मुकाम पर पहुँचाया है। मैं अपने रब का जो पूरी कायनात का मालिक है बेपनाह शुक्रगुज़ार हूँ। यकीनन ये वो मुकाम है कि इस मुल्क की जो सबसे बड़ी पंचायत है उसमें पहुंचना बहुत मुश्किल काम होता है, और मुझे कम उम्र के अंदर ये मौका मिला, तो यकीनन ये मेरे लिए फ़ख्र की बात भी है, और मेरे लिए बहुत अपने रब का शुक्र अदा करने का है। अब ये अलग बात है कि आज अभी हम लोग यही चाहते थे, क्योंकि मैं तो MLA बन गया था दादाजी की कोशिश से, अगले 4 साल टिकट गया था, लेकिन हम चाहते थे कि अभी वक्त के हिसाब से दादा मोहतरम की क़यादत करें, सरपरस्ती करें, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी ऐसी थी कि जिन हालात के अंदर फिर मुझे इलेक्शन को लड़ना पड़ा। आप हजरात ने जो रोशनी डाली है, यकीनन आप लोगों की दुआएं मेरे साथ हैं, और आप लोगों की इंशाअल्लाह सरपरस्ती की भी ज़रूरत हमेशा रहेगी। और जैसे कि आपने कहा, मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ, मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि इंशाअल्लाह के दादा मोहतरम बर्क साहब के नक्शे कदम पर चलकर उनकी इस विरासत को आगे बढ़ाऊँ।
اور ان کی طرح کام کروں اور اسی طرح سے خدمات کو انجام دوں۔ جہاں تک مسئلہ آپس میں کسی اختلافات کا ہے جو ابھی میرے سامنے بات آئی ہے، یقیناً ہر جگہ اور ہر دور میں اختلاف ہوتے ہیں اور ہر جگہ پر ہو سکتے ہیں، اس میں ضروری نہیں ہے کہ وہ راجنیتی ہو، اسکول کوئی دائرہ ہو یا کوئی مدرسہ ہو یا علماء اکرام کا ہو۔ میری طرف سے کبھی کسی صورتحال میں بھی ایسا انشاءاللہ کوئی قدم نہیں ہوگا کہ جس سے ایک دوسرے کو کوئی نقصان پہنچ سکے، ایسا میں کبھی انشاءاللہ کوئی قدم نہیں اٹھا سکتا۔ اور یقیناً آپ لوگوں نے بھی اس الیکشن میں یا پہلے الیکشن سے دادا جی کا الیکشن میں آپ لوگوں نے ہمیشہ حق ادا کیا ہے اور بہت مدد کی ہے، دعائیں بھی کی ہے، محنت بھی کی ہے، وہ آپ کی کبھی ضائع نہیں جا سکتی، وہ میرے دل اور دماغ میں ہمیشہ انشاءاللہ تعالیٰ یاد مجھ کو رہیں گی۔ اور میں یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ اس دائرے کی مضبوطی کے لیے دادا جی نے تو جو انشاءاللہ کوشش کی ہے وہ تو ہے ہی، میرے لیے بھی کبھی کوئی اپنے اس دائرے کی مضبوطی کے لیے یا کسی کام کے لیے یا کسی علماء اکرام کی یا ہمارے طالب علم کی کوئی بھی اگر میری طرف سے میرے فون سے میرے جانے سے کہیں مدد ہو سکتی ہے تو انشاءاللہ میں ہر وقت آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اس موقع پر میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یقیناً یہ کسی ادارے کے اندر مدرسے کے اندر میرا پہلا استقبال پروگرام ہے۔ ابھی تک گھر پہ ہی لوگ ملاقات کے لیے تشریف لا رہے تھے، اس کے بعد میں دہلی چلا گیا تھا ریسیڈنٹ کرانے کے لیے۔ مجھے خوشی ہے کہ مجھے اس مدرسے کے اندر اور ہمارے جو قاری تنظیم اشرف صاحب ہیں، یقیناً آج مفتی اختصاص الدین صاحب کی جگہ انہوں نے بھی اپنے والد کے اس چیز کو آگے بڑھانے کے لیے ان کی جگہ لے رکھی ہے۔ یہ سچائی ہے کہ اپنے بڑے بزرگوں کی ہم لوگ برابری نہیں کر سکتے، دین کے معاملے میں نہ ہی قاری تنظیم صاحب ان کی برابری کر سکتے ہیں، نہ ہی سیاست کے معاملے میں اپنے دادا محترم بٹ صاحب کی برابری کر سکتا ہوں۔ بس ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم آگے بڑھ کر کے جتنا ہو سکتا ہے اس وراثت کو آگے بڑھا سکیں۔ اور اس کو جی ہاں جی ہاں صدر صاحب ہمارے تشریف رکھتے ہیں، میں نام لینے اس ٹائم میں رہ گیا تھا، معذرت چاہتا ہوں۔ اور یقیناً آج بڑی خوشی ہے کہ آپ لوگوں نے جیسے ابھی واقعہ سنایا کہ ہمارے مفتی صاحب گئے تھے اور انہوں نے بتایا کہ دادا محترم کے لیے وہ پیدل چل کر کہتے ہیں اور وہ دودھ پہ پہنچ کر کہتے ہیں مجھے بنے۔ تو یہ خوشی کی بات یہ ہے کہ کوئی بھی دینی اسلامک آدمی کو دعا تو کرتا ہے لیکن محنت اور اس طرح کے جذبہ ہر کسی کے لیے سیاست کے لیے ہر کسی آدمی کے لیے پیدا نہیں ہو سکتا۔ ان کو بھی اس چیز کا اندازہ تھا کہ بٹ صاحب جو رہنمائی قیادت کرتے ہیں وہ مخلص اپنے لوگوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے دین کے لیے کرتے ہیں، تو اس سے ان کا جو جذبہ تھا وہ قائم ہے۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ مجھے بھی ان کے نقشے قدم پہ چلا کے اس وراثت کو آگے بڑھانے کا اللہ مجھے موقع دے، جس سے کہ میں اپنی دین کی، قوم کی اور غریب مزدور لوگوں کی خدمات کو انجام دے سکوں۔ دادا جی کی ابھی 2-4 منٹ کا وقت ہے۔ دادا جی کی ہمیشہ یہ کوشش ہوا کرتی تھی، جب میں ان کے ساتھ رہتا تھا، جب ادھیکاریوں سے بات کرتے تھے کسی کے کام کے سلسلے میں، تو کہتے تھے کہ کوئی غریب اگر انسان ہے تو کہ اس کے کام کو بولے آپ ہمیشہ پراکرتا میں کرو، کیونکہ مالدار آدمی تو اپنا کام آسانی سے کسی بھی ذریعے سے کرا سکتا ہے۔ تو ادھیکاریوں سے غصے میں بھی کہتے تھے کہ ان کے کام کو جو ہے توجہ سے دے کر کے کرو کہ ان کے کام کیا اگر ہم اور آپ سنوائی میں کریں گے تو پھر کون کرے گا ان کے کام سے۔ آج وہی چیز اس دنیا کے اندر جہاں سیاست کا معاملہ آتا ہے، راجنیتی کا معاملہ آتا ہے، تو ہمارے ذہنوں کے اندر غلط خیالات پیدا ہوتے ہیں کہ اس کے اندر جو گندگی ہے، لیکن ہر جگہ سارے لوگ غلط نہیں ہو سکتے۔ یہ الگ بات ہے کہ چاہے چند لوگ ہی صحیح، سیاست میں اچھے لوگوں کی تعداد بھی ہے، چاہے وہ کم ہی صحیح، ان میں ایک اہم نام آپ کو اور ہمیں اس بات کا فخر ہونا چاہیے، اس میں ایک اہم نام دادا محترم بٹ صاحب کا اس سنبھل کی راجنیتی میں، یہ پردیش میں نہیں بلکہ پورے ہندوستان کی سیاست میں ایسا مشہور نام رہا ہے کہ انہوں نے اللہ کی طرف سے اپنی سیاست کر کے اپنا ہی نہیں بلکہ اپنے قوم کا، دین کا، اپنے مسلک کا اور اپنے سنبھل کا نام پورے ملک میں اور پوری دنیا میں روشن کیا ہے۔ آج اگر آپ کہیں بھی جائیں گے تو آپ کو لوگ خوشی سے
फख्र से आपके सफ़र का नाम के साथ साथ दादा मोहतरम भट्ट साहब का जिक्र ज़रूर करेंगे। आज इस इस्तक़बालिया प्रोग्राम के लिए आप लोगों ने जो रखा है, यकीनन मैं आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और आप, मैं तो सियासी रहनुमाई कर रहा हूँ, आप जो है दीन की रहनुमाई कर रहे हैं। यकीनन आप, दादाजी के अंदर एक ख़ास बात थी जो मैंने उनसे सीखी है, वो हमेशा आलिम उलमाओं की बहुत इज्जत किया करते थे। उम्र में ज़्यादातर तो देखिए राजनीति में और उनमें वैसे सब उम्र में बहुत कम थे, लेकिन आदमी उम्र से नहीं अपने पद से उससे थोड़ा सा बड़ा होता है। तो दादाजी ने हमेशा कोई भी उम्र में कहा था, मैंने देखा कि किसी भी उम्र में अपने स्टेज में रहा हो, उनका बहुत एहतराम करते थे, बहुत इज्जत करते थे। मेरे दिल में भी आप लोगों के लिए जो इज्जत दादाजी से जो सीखी है, वो इज्जत और एहतराम इंशाअल्लाह है। और मैं किसी भी मुकाम पे पहुँच जाऊँ, वो चीज़ मेरे लिए हमेशा कायम रहेगी। बस मैं अपनी बात को मुख्तसर करते हुए बस मैं यही अपनी बात ख़त्म कर रहा हूँ और आप सब लोगों का फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया।